पावरलूम मजदूरों और जिला इंतजामिया फैसलाबाद में डेडलॉक बरकरार। उजरत में इजाफे के लिए लेबर कौमी मूवमेंट के एहतजाज को 12वां रोज, कोई नतीजा ना निकल सका। जंग रोड पर ट्रैफिक रवानी ताहाल मुअत्तल, मुसाफिरों को मुश्किलात। मजदूरों का मुतालबात पूरे होने तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान। चिन्योट में बिजली की गैर-एलानिया लोड शेडिंग ने छोटे दुकानदार से रोजी रोटी छीन ली। बगैर बिजली, बगैर यूपीएस सारा दिन फारग बैठते हैं। लोड शेडिंग से दिन को चैन है, ना रात को सुकून। दुकानदारों के शिकवे बढ़ने लगे। रिटेलर सेल टैक्स से परेशान सारिफीन की सुनी गई। पेस्को ने बिलों से रिटेलर टैक्स निकालने की हिदायत जारी कर दी। सारिफीन रिटेलर सेल टैक्स निकाल कर 8 रोज के अंदर बिल अदा कर सकेंगे। छोटे ताजिरों पर लगाया जाने वाला 120 अरब रुपए का फिक्स टैक्स खत्म। बड़ी इंडस्ट्री से फिक्स टैक्स लेने के फैसले पर सनतकार नाला। 11 साल से सर्वे नहीं किया गया, इकदाम ज्यादती करार देती। दरियाए चनाब में जंग के मुकाम पर पानी की सतह फिर बढ़ने लगी। 24 घंटों में पानी की मिकदार में 26,000 क्यूसेक का इजाफा, 65,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। फ्लड वार्निंग जारी। पहले से जेरेआब इलाकों में फिर से सैलाबी सूरत हाल का खदशा। हेड कादिराबाद से आने वाला 2 लाख क्यूसेक का रैला चिन्योट की हुदूद में दाखिल। डिप्टी कमिश्नर ने तमाम महकमों को अलर्ट कर दिया। रुपए की कदर में बेहतरी, डॉलर की कीमत में मजीद कमी। इंटरबैंक में अमरीकी डॉलर 3 रुपए 63 पैसे सस्ता, 215 रुपए 25 पैसे पर आ गया। गुज़श्ता रोज डॉलर 218 रुपए 88 पैसे पर बंद हुआ था। हुकूमत के लिए एक और बड़ा झटका। कुकिंग ऑयल का दरामदी बिल 1000 अरब रुपए तक जा पहुंचा। पाम ऑयल की तलब में इजाफा होने से मुश्किलात बढ़ने लगी। हुकूमत की खुर्दनी अजनास की पैदावार में बेहतरी की हिदायत। ज़राई साइंसदानों का कैनोला की ज्यादा काश्त का मशवरा। फैसलाबाद में डिस्ट्रिक्ट अस्पताल के तौसीही मंसूबे पर काम न हो सका। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर की जानिब से PC1 मंजूर न हुआ। गायनी, न्यूरोसर्जरी, मेडिसिन और अमराज बचगान वार्ड पर काम होना था। सरिया, सीमेंट, बजरी और दीगर सामान महंगा। लागत 40 लाख से 60 करोड़ तक जा पहुंची। तोबा चक 340 में गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल की खस्ताहाल इमारत की सुनी गई। पीर के रोज से तामीर और मरम्मत शुरू होगी। डिप्टी कमिश्नर जाहिद सुहेल ने अहकामात जारी कर दिए। एलाइड अस्पताल फैसलाबाद में हिरासा करने का इल्जाम। इंक्वायरी कमेटी की इब्तदाई रिपोर्ट में इल्जाम दुरुस्त करार दे दिया गया। मजीद तहकीकात के लिए केस हरासमेंट कमेटी को भिजवाने की सिफारिश। फेसबुक पर फैसलाबादी खातून की गैर अखलाकी तस्वीर अपलोड करने का मामला। लड़की के चचा ने कार्रवाई के लिए अदालत में पिटीशन दायर कर दी। साइबर क्राइम विंग की जानिब से कोई कार्रवाई न करने का शिकवा किया। फैसलाबाद में बोगस मीटर लगाकर बिजली चोरी का इंकशाफ। सेकंड सर्कल ने गुज़श्ता माह सैकड़ों बोगस मीटर्स पकड़ लिए। जुर्माने आयत, मुकदमा दर्ज कराए गए। तोबा में बिजली चोरी रोकने के लिए रात में चेकिंग की हिदायत। कौमी असेंबली के हल्का NA 108 फैसलाबाद में ज़िमनी इंतखाबात की तैयारी। सियासी पारा चढ़ने लगा। PTI चेयरमैन इमरान खान के लिए कागजात नामजदगी इलेक्शन कमीशन दफ्तर से हासिल कर लिए गए। कागजात नामजदगी PTI रहनुमा मियां नबील और लीगल टीम ने हासिल किए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तंजीम साजी के मामले पर कोई मुस्तकिल पॉलिसी न अपना सकी। मुल्क के तीसरे बड़े डिवीजन को एक बार फिर मगरबी पंजाब से निकालकर शुमाली पंजाब में शामिल कर दिया। मुस्तकिल पॉलिसी न होने से तंजीमी ओहदेदारों को भी मुश्किलात का सामना। गोजरा में PTI की नई तश्कीलशुदा तहसील बॉडी का इजलास। खलीफा काशिफ सिटी सदर, राव फरमान जनरल सेक्रेटरी बन गए। नौमुंतखब ओहदेदारों ने पार्टी विजन आगे बढ़ाने का अज़्म किया।
ڈپٹی کمشنر فیصل آباد عمران حامد شیخ کا پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی مین آفس کا دورہ، ڈائریکٹر جنرل پی ایچ اے رائے نعیم اللہ بھٹی نے مختلف امور پر بریفنگ دی، ڈپٹی کمشنر کا شہر میں موجود پارکوں کی حالت بہتر بنانے کا حکم۔ سٹی 41 کی خبر پر نیوز میونسپل انتظامیہ متحرک، 16 کلومیٹر پر محیط گرین بیلٹس کی کٹائی سمیت صفائی ستھرائی شروع کر دی گئی، خشک پودوں کی جگہ نئے پودے بھی لگائے جائیں گے۔ آزاد کشمیر حادثے میں شہید زرعی یونیورسٹی اسکاؤٹ حماد طاہر کے ایصال ثواب کے لیے فیصل آباد میں قرآن خوانی، سی ای او ایجوکیشن علی احمد فیان، پرنسپل ڈاکٹر محمد سعید سمیت دیگر کی شرکت۔ حماد طاہر شہید کو اسکاؤٹنگ خدمات پر خراج تحسین پیش کیا۔ فیصل آباد کی 46 حساس یونین کاؤنسلز میں 2 روزہ انڈیڈ پولیو ویکسین مہم شروع، مہم آج اور کل جاری رہے گی، 5000 بچوں کا ہدف مقرر کیا گیا۔ محکمہ صحت کی پٹھان آبادی میں مقیم والدین سے بچوں کو ویکسینیشن لگانے کی اپیل۔ نیشنل گروپ ایف سی سی آئی کے گروپ لیڈر میاں محمد ادریس اور سرپرست مرکزی تنظیم تاجران پاکستان خواجہ شاہد رزاق فقہ کی صلح، مرکزی کردار ادا کرنے والے کیسر شمس گچھا کا شکریہ ادا کیا، دونوں فریقین کا تاجر کے لیے مستقبل میں مل کر کام کرنے کا عزم۔ اسلم بھلی، سکندر اعظم اور ایوب اسلم منچ سمیت دیگر کی شرکت، مٹھائی تقسیم کی گئی۔ ڈاکٹر نجف علی ایوان کو این ایف سی انسٹی ٹیوٹ آف انجینئرنگ اینڈ فرٹیلائزرز ریسرچ فیصل آباد کے ڈائریکٹر کا اضافی چارج سونپ دیا گیا، رجسٹرار احمد گل اور دیگر سٹاف ممبران نے خوش آمدید کہا۔ ڈاکٹر اشرف ڈوگر کی ریٹائرمنٹ کے بعد سیٹ خالی ہوئی۔ چارے کی کٹائی کے لیے سائلج مشینوں پر سبسڈی ملے گی، فیصل آبادی کاشتکار کو فی مشین 3 لاکھ روپے دی جائے گی۔ مویشی پال منصوبے کے تحت منظوری، لائف سٹاک دفاتر میں درخواست دینا لازم۔ فیصل آبادیوں کے لیے خوشخبری، پاکستان لائف سٹائل فرنیچر ایکسپو کا آغاز کر دیا گیا، گھر اور دفاتر کے لیے خوبصورت اور منفرد ڈیزائن کا فرنیچر توجہ کا مرکز، 50 فرنیچر برانڈز پر 40% ڈسکاؤنٹ، شہریوں کی بڑی تعداد امڈ آئی۔ پاکستان کا 75واں یوم آزادی بھرپور جوش اور جذبے کے ساتھ منانے کی تیاریاں، سرکاری سطح پر تمام محکموں کو انتظامات کرنے کی ہدایات جاری، جشن آزادی کے سٹالز پر گہما گہمی، قومی پرچم، جھنڈیوں اور بیجز کی خریداری۔ آزادی کا جشن منائیں، سب کی عزت اور احترام ملحوظ خاطر رکھیں، ٹریفک پولیس فیصل آباد کا ہلڑ بازی کرنے والوں سے سختی سے نمٹنے کا فیصلہ، سی ٹی او نے خلاف ورزی پر سخت احکامات جاری کر دیے۔ تعلیمی اداروں میں جشن آزادی کی تقریبات کا سلسلہ جاری، فیصل آباد کے گورنمنٹ کمپریہنسو گرلز ہائی سیکنڈری اسکول مدینہ ٹاؤن میں ڈرامہ مقابلہ، طالبات نے اداکاری کے جوہر دکھائے، خوب داد سمیٹی۔ حکومتی ہدایت پر ڈویژن بھر میں جشن آزادی کی تقریبات، محکمہ تعلیم چنیوٹ کے زیر اہتمام بھی سرکاری اسکولوں میں مقابلہ جات، گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول سیٹلائٹ ٹاؤن میں قرات، نعت، کوئز اور مضمون نویسی کے مقابلے کروائے گئے۔ یونیورسٹی آف جنگ میں پاکستان زندہ باد کے نام سے سیمینار، مہمان خصوصی اولیاء مقبول جان پروفیسر ڈاکٹر جاوید اختر کی شرکت، وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر نبیلہ رحمان نے میزبانی کی، پاکستان کے قیام کے اغراض اور مقاصد پر روشنی ڈالی۔ لیڈز کالج کمالیہ میں تحصیل افسران کو جشن آزادی کے بیجز لگائے گئے، اسسٹنٹ کمشنر زریاب ساجد، ڈی ایس پی احسان اللہ نیازی، صدر بار یاسین درسانہ، انجمن تاجران اور سول سوسائٹی کی شرکت، جشن آزادی بھرپور انداز میں منانے کا عزم کیا۔ جشن آزادی پر جنگ میں ویمن کالج سیٹلائٹ ٹاؤن کی طالبہ میدان میں پاکستان کو سرسبز بنانے کا عزم، شہر میں پودے لگائے، ڈی او فارسٹ نیاز خان بلوچ اور ڈیپٹی ڈائریکٹر کالجز نعیم لاشاری نے حوصلہ بڑھایا۔